हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू कंसेप्ट। होपफुली ये सब ठीक होंगे। आज का जो सा हमारा टॉपिक है दैट इज़ लॉ ऑफ सप्लाई एंड सप्लाई कर्व्स। और इसमें जो चीज़ कंसेप्चुअली डिस्कस करने वाली है दैट इज़ चेंज इन सप्लाई वर्सेस चेंज इन क्वांटिटी सप्लाइड। हमारे पास कुछ ग्राफ्स हैं, कुछ हमारे पास न्यूमेरिकल डेटा है जिसकी मदद से हम इन कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करेंगे। सो हम स्टार्ट करते हैं लॉ ऑफ सप्लाई के साथ। लॉ ऑफ सप्लाई हमें ये बताता है कि देर इज़ अ पॉजिटिव रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी ऑफ अ गुड सप्लाइड। ठीक है, अगर किसी प्रोडक्ट की प्राइस है, उसका जो सी क्वांटिटी सप्लाई की जा रही है सप्लायर के एंड पे, जो सा मैन्युफैक्चरर है जो सा उस प्रोडक्ट को बना रहा है, तो इन दोनों के दरमियान पॉजिटिव रिलेशनशिप है। मीन्स अगर प्राइस बढ़ती है तो क्वांटिटी सप्लाइड बढ़ जाएगी। दिस मीन्स दैट सप्लाई कर्व्स टिपिकली हैव अ पॉजिटिव स्लोप। जहाँ पे उसने टिपिकली बात की है, ये नॉर्म्स हैं, ठीक है, यूजुअली ऐसा होता है, लेकिन हर केस में ये पॉसिबल नहीं हो सकता। फॉर एग्जाम्पल अगर कोविड है तो उस केस में क्वाइट पॉसिबल है कि ये सिनेरियो एग्जिस्ट ना करे। अगर एक चीज़ की प्राइस बढ़ भी रही है तो उसकी सप्लाई नहीं बढ़ सकी। क्वाइट पॉसिबल लाइफ सेविंग ट्रैक्स की, क्योंकि उनके पास सप्लायर्स के पास ऐसा बैकअप ना था। तो ये ओवर द टाइम चीज़ें जो सी हैं ये वो एग्जिस्ट करती हैं। तो अब हमारे पास यहाँ पे ग्राफ है, तो यहाँ पे हमारे पास प्राइस है, यहाँ पे हमारे पास जो सी क्वांटिटी प्रोड्यूस की जा रही है या क्वांटिटी जो सी सप्लाइड है हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे, वो हमारे पास ये है। तो हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे प्राइस बढ़ रही है तो क्वांटिटी जो सी सप्लाइड है वो भी बढ़ रही है। अब थाउजेंड्स में यहाँ पे बुशल्स मेंशन है, ठीक है, तो वो भी बढ़ रहे हैं। तो जैसे जैसे प्राइस बढ़ती है क्वांटिटी सप्लाइड बढ़ती है, जैसे जैसे प्राइस कम होती है क्वांटिटी सप्लाइड कम होती है। अब बात करते हैं कि सप्लाई क्या चीज़ है। अ सप्लाई कर्व इज अ ग्राफ इलस्ट्रेटिंग हाउ मच ऑफ अ प्रोडक्ट अ फर्म विल सप्लाई एट डिफरेंट प्राइसेस। तो ये फर्म के एंड पे है, ये कंज्यूमर के एंड पे नहीं है। इससे पहले हमने लॉ ऑफ डिमांड डिस्कस किया था और हमने देखा कि चेंज इन डिमांड वर्सेस चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड क्या होता है। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। दैट वाज आवर फर्स्ट वीडियो ऑन दिस टॉपिक। और लेकिन उसमें केस डिफरेंट था, ठीक है, वो था कंज्यूमर के एंड पे चीज़ें कि कंज्यूमर की डिमांड कितनी है, ठीक है, मार्केट के अंदर। लेकिन अब देखें यहाँ पे हमारे पास प्राइस है तो प्राइस के डिफरेंट डिटर्मिनेंट्स होंगे, ठीक है। लेकिन सप्लाई, यहाँ पे हम सप्लाई देख रहे हैं और सप्लाई कौन कर रहा है, वो हमें मैन्युफैक्चरर कर रहा है, ओरिजिनल मैन्युफैक्चरर। तो जो सी सप्लाई है वो सप्लायर के एंड पे है कि प्राइस के बढ़ने के साथ सप्लायर का किस तरह का रिस्पॉन्स होगा। इसमें हम ये नहीं देखेंगे कि अगर प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ी है तो यार उसकी तो डिमांड भी कम हो जाएगी, ठीक है। डेफिनेटली चीज़ों की लॉ ऑफ डिमांड हमें यही कहता है कि अगर प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ती है तो उसकी डिमांड कम हो जाती है। लेकिन लॉ ऑफ डिमांड को हमने यहाँ पे साइड पे रखना है। यहाँ पे हम सिर्फ बात करेंगे लॉ ऑफ सप्लाई की। उस वो और हमें ये बताता है कि जैसे ही किसी प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ती है और प्राइस के पीछे जो भी डिटर्मिनेंट्स हों, सप्लायर के एंड पे उसकी प्रोड्यूस जो सी क्वांटिटी होती है या प्रोडक्ट की या क्वांटिटी सप्लाइड होती है वो भी बढ़ जाती है। अब देखें यहाँ पे अगर हमारे पास $3 थे तो यहाँ पे हमारे पास 30,000 बुशल्स आ रहे थे। अब जैसे उसकी पर जो सी प्राइस है सोयाबीन की पर बुशल वो $4 पे चली गई, तो जो सी हमारे पास बुशल्स प्रोड्यूस हो रहे थे वो 4.5 पे चले गए थाउजेंड्स पे। तो मीन्स एक पॉजिटिव रिलेशनशिप है। क्वांटिटी सप्लाइड वही बात कर रहा है, रिप्रेजेंट्स द नंबर ऑफ यूनिट्स ऑफ अ प्रोडक्ट दैट अ फर्म वुड बी विलिंग एंड एबल। फर्म की मर्जी होगी और वो एबल भी होगी, उसके पास रिसोर्सेज भी होंगे कि वो उसको प्रोवाइड करे टू ऑफर फॉर सेल एट अ पर्टिकुलर प्राइस ड्यूरिंग अ गिवन टाइम पीरियड। तो यहाँ पे हम एक टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं। जैसे मैंने कहा ओवर द टाइम ये चीज़ें डिस्कस की जाती है, नॉर्म्स होती हैं, ये हर सिचुएशन में ये चीज़ें इंप्लीमेंट हम लोग नहीं कर सकते। अब ये है कि हमारे पास डिटर्मिनेंट्स ऑफ सप्लाई हैं। हर केस में, मतलब कोविड का केस था, अचानक एक चीज़ आ गई, ठीक है, तो मे भी उस केस में ये चीज़ एग्जिस्ट ना करे। तो अब हमारे पास आता है डिटर्मिनेंट्स ऑफ सप्लाई, कि सप्लाई को डिटर्मिनेंट्स कौन करते हैं। क्वांटिटी डिमांडेड में हमने देखा था कि भाई प्राइस या डिमांड उसको कौन से डिटर्मिनेंट्स हैं, लेकिन यहाँ पे हम सप्लाई देख रहे हैं। एक तो प्राइस ऑफ द गुड है, गुड की प्राइस ज़्यादा है कम है, एक वो हो गया। दूसरा हमारा है प्राइस ऑफ द रिलेटेड प्रोडक्ट, आपकी जो सी कॉम्पिटिटर हैं आपके, उनकी प्राइस क्या है, ठीक है, उनके रिगार्डिंग आपकी सप्लाईज चेंज होगी। कॉस्ट ऑफ प्रोड्यूसिंग गुड, आप गुड को प्रोड्यूस करें, जो सी प्राइस ऑफ द गुड है ये तो एक मार्केट तय करिए ना चीज़ें, ठीक है, मार्केट में डिमांड किस तरह है, प्राइस ऑफ द गुड उस पर भी डिपेंड करेगा लोगों की क्या डिमांड है। लेकिन कॉस्ट ऑफ प्रोड्यूसिंग दैट इज समथिंग एल्स, कि कंपनी कितनी कॉस्ट में उसको प्रोड्यूस कर रही है। उसमें आपकी लेबर आ जाती है, इनपुट जो सी आपकी हैं, लैंड आ जाता है, उसमें टेक्नोलॉजी रिक्वायर्ड, आपकी जो सी मशीनरी रिक्वायर्ड है, मटेरियल्स रिक्वायर्ड है, ठीक है, वो आपका आ जाता है। तो ये तो हमारे पास हो गया लॉ ऑफ सप्लाई। अब नेक्स्ट हमने जो सा बात करनी है वो हमने बात करनी है चेंज इन सप्लाई वर्सेस चेंज इन क्वांटिटी सप्लाइड। तो ये चेंज इन सप्लाई वर्सेस चेंज इन क्वांटिटी सप्लाइड एक जैसे नहीं होते, जैसे चेंज इन डिमांड वर्सेस चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड एक तरह नहीं थे।
جو ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں. اب یہاں پہ ہمارے پاس گراف آ رہا ہے، اس کو ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں. یہ ایک پازیٹیو سلوپ ہمارے پاس آ رہی ہے کہ جیسے جیسے پرائس بڑھ رہی ہے کوانٹٹی سپلائڈ بڑھ رہی ہے. ہم نے یہی کہا لا آف ڈیمانڈ میں کہ جیسے جیسے پرائس بڑھتی ہے کسی پروڈکٹ کی سپلائی کی کوانٹٹی بڑھتی ہے. یہ گراف میں یہی بتا رہا ہے. پی نوٹ پہ کیو نوٹ تھی، پی ون پہ یہ کیو ون ہے. اب ہم نیکسٹ دیکھتے ہیں. اب ہمارے پاس کیا ہوا، پرائس جب بڑھی اوپر کی جانب گئی تو ہمارے پاس کوانٹٹی بھی بڑھ گئی. تو یہ تو ہمیں بتا رہا ہے لا آف سپلائی، اور اس چیز کو کہتے ہیں چینج ان کوانٹٹی سپلائڈ. جو سی کوانٹٹی سپلائڈ ہو رہی تھی مینوفیکچرر کے اینڈ پہ، اس میں چینج آ گیا لا آف سپلائی کے نتیجے میں. ٹھیک ہے، پرائس بڑھی، کوانٹٹی سپلائڈ بڑھ گئی. یہ ہمارے پاس فرسٹ کیس ہے. ہائر پرائس کاسز ہائر کوانٹٹی سپلائڈ اینڈ موو along دا ڈیمانڈ کرو. تو یہ ڈیمانڈ کرو جو سی ہے اس کے along موو کر رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ تو ہمارے پاس ہو گیا سمپل کانسیپٹ. اور اس کو یہ چینج ان کوانٹٹی سپلائڈ. اب ہم نے بات کرنی ہے چینج ان سپلائی کی. اچھا یہ دیکھیں، جیسے یہ پرائس ہے، پرائس بڑھی، سپلائی بڑھ گئی. اب نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں. اب ہمارے پاس ایک اور کرو آ گئی. یہ کرو یہاں سے یہاں پہ شفٹ ہو گئی ہے ڈفرینٹ ٹائم پیریڈس میں، ڈفرینٹ سینیریوز میں. یہ کرو یہاں پہ پہلے تھی، پی نوٹ کے اوپر اگر اس کی کوانٹٹی یہاں پہ تھی، لیٹ سے یہ $3 ہے، یہ $5 ہے، تو $3 کے اوپر یہ چیز یہاں پہ چلی گئی ہے. اس کو ہم آگے جا کے ڈسکس کرتے ہیں. ٹھیک ہے، مطلب اس کی جو سی کوانٹٹی سپلائڈ ہے وہ بڑھ چکی ہے، تو کرو جو سی اپنی جگہ سے شفٹ ہو گئی ہے. اب یہ کہہ سکتے ہیں یہ ہمارے پاس یہ سینیریو ہے کسی بھی پروڈکٹ کی سپلائی کا. ٹھیک ہے، مطلب جین میں یہ پروڈکٹ کا یہ سینیریو تھا، لیکن فیب کے اندر پرائس وہی ہے لیکن سپلائی بڑھ چکی ہے اس کی. ٹھیک ہے، یہاں پہ لا آف سپلائی نہیں ایسا چیک کر رہا، کیونکہ لا آف سپلائی بتاتا ہے پرائس بڑھتی ہے دین along دا کرو موومنٹ آتی ہے. یہاں پہ جو سی کرو ہے ہماری شفٹ کری جا رہی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیوں ہے. ان دا سیکنڈ کیس چینجز ان ڈیٹرمنٹس آف سپلائی، سپلائی کے جو سے ڈیٹرمنٹس ہیں ادر دین پرائس. تو یہاں پہ ہمارے پاس کیا تھا، چینج ان کوانٹٹی سپلائڈ میں ہمارے پاس ڈیٹرمنٹ کون سا تھا، پرائس تھا. پرائس بڑھ رہی تھی، چینج آ رہا تھا. لیکن اس کیس میں جو سی یہ کرو ہماری موو کر گئی، ہمارے پاس ڈیٹرمنٹس پرائس نہیں ہے، پرائس کے علیحدہ کوئی چیز ہے. وہ کیا کرتا ہے، دیٹ کین کاز این انکریز ان سپلائی اور شفٹ آف دا انٹائر سپلائی کر فرام ایس اے ٹو ایس بی. تو اس نے شفٹ کر دیا. اب یہاں پہ پرائس نہیں ہے، پرائس سیم ہی ہے، پرائس اپنی جگہ فکس ہے، لیکن اسی سیم پرائس پہ پرائس وہ کوانٹٹی سپلائڈ بڑھ گئی ہے. اب آپ دیکھیں گے کون سے وہ ہو سکتے ہیں، مطلب ایسے کون سے ڈیٹرمنٹس، ابھی ہم نے ان کو ڈسکس کیا. فار ایگزامپل اگر ایک مینوفیکچرر کسی پروڈکٹ کو پرووائڈ کر رہا ہے لیکن اس کے جو سے را مٹیریلس تھا، ٹھیک ہے، اس کی جو سی لیبر کوسٹ تھی، ان پٹ کوسٹ تھی، وہ اس کی کم ہو گئی، یوٹیلیٹی کوسٹ تھی وہ کم ہو گئی. اب پرائس تو اس کی پروڈکٹ کی وہی ہے مارکیٹ کے اندر، لیکن اس کے پیچھے بنانے کی، اس کو مینوفیکچر کرنے کی پرائس کم ہوگی. تو کوائٹ پاسبل ہے وہ اپنے جو سے نمبرز ہے، ٹھیک ہے، وہیں سے وہ جو سا پیسہ بچا رہا ہے وہ اپنے نمبرز پروڈیوس جو سا کر رہا ہے اس کو زیادہ پروڈیوس کر دے. یہ ہو سکتا ہے. اب دو کمپیٹیٹر ہیں، پیپسی اور کوکا کولا ہے، اور کوکا کولا پہ ان کیس ان کا کوئی بھی ایشو ہوتا ہے، بین لگ جاتا ہے کسی بھی کنٹری کے اندر، وہ ان کی پروڈکشن کم ہو جاتی ہے. پیپسی کا اپنا سسٹم ٹھیک چل رہا ہے، تو کوائٹ پاسبل آپ ان کی سپلائی وہ زیادہ کر دیں گے، سیم کوانٹٹی کے اوپر بھی وہ زیادہ کر سکتے ہیں، بڑھا بھی سکتے ہیں پرائس اگر ان کے اینڈ پہ جو سی چیزیں ہیں. لیکن چونکہ مارکیٹ کے اندر کمپٹیشن موجود نہیں ہے، میدان کھلا ہے، تو وہ اپنی جو سی سپلائی ہے وہ بھی بڑھا سکتے ہیں. سو دیر آر ٹو مینی ڈیٹرمنٹس. ٹھیک ہے، آپ کی سبسٹیٹیوٹ پروڈکٹس ہوتی ہیں، آپ کی کمپلیمنٹری پروڈکٹس ہوتی ہیں، وہ بھی آپ کے مطلب ڈیٹرمنٹس کے طور پہ کام کرتی ہیں. سو اب نیکسٹ ہم اسی چیز کو آگے لے کے چلتے ہیں. ہمارے پاس یہ گراف ہے، یہ ہے چینج ان سپلائی کا. ٹھیک ہے، یہاں پہ چینج ان سپلائی ہو چکا ہے. چینج ان کوانٹٹی سپلائڈ جو سا آتا ہے وہ کراس دا کرو ہوتا ہے. اب دیکھیں وین سپلائی شفٹ ٹو دا رائٹ، جب سپلائی شفٹ کرتی ہے رائٹ کی جانب تو سپلائی انکریزز. ٹھیک ہے، یہ پازیٹیو ہے. دس کازز کوانٹٹی سپلائی ٹو بی گریٹر دین اٹ واز پرائر ٹو دا شفٹ. مطلب پرائر ٹو دا شفٹ یہ والی تھی، اب یہ یہاں پہ چلی گئی ہے تو یہ گریٹر دین ہے. لیکن ایک اور بھی بات ہے، اگر یہ لیفٹ کی طرف شفٹ کر جاتی ہے تو اس کا مینز ہے کوانٹٹی سپلائڈ کم ہو گئی ہے سیم پرائسز کے اوپر. تو یہ بھی کیس ہو سکتا ہے مارکیٹ کے اندر کہ سیم پرائسز، فار ایگزامپل آپ کی جو سی ان پٹ پرائسز ہیں، ٹھیک ہے، ان کے اوپر بہت زیادہ بڑھ گئی، ہم نے کوانٹٹی سپلائڈ کم کر دی. آپ کے امپورٹس ڈپینڈنٹ تھی آپ کی کمپنی، امپورٹس کے اوپر کوئی پابندی لگ گئی، ٹھیک ہے، آپ کی امپورٹس رک گئیں، کوئی سپلائی چین میں ایشو آ گئے، تو کوائٹ پاسبل ہے کوانٹٹی سپلائڈ آپ کی ڈیفینیٹلی کم ہو جائے گی. ٹھیک ہے، تو اس جانب جب رائٹ طرف جائے گا تو وہ بڑھ جائے گی، جب لیفٹ طرف جائے گا تو وہ کم ہو جائے گی. دس کاسز کوانٹٹی سپلائی ٹو بی گریٹر دین، یہ مطلب پہلے والے سے زیادہ بتا رہا ہے. اب نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں، دیکھیں پی نوٹ پہ یہی پرائس جو تھی یہاں پہ پہلے تھی کوانٹٹی سپلائڈ، اس پرائس کے اوپر اب وہ یہاں پہ پہنچ چکی ہے. فار ایگزامپل یہ $3 تھا، اب ہم تھوڑا سا نومیریکل ڈیٹا لے لیتے ہیں، اور یہاں پہ یہ 5 تھی، تو یہاں پہ جا کے یہ 8 ہو چکی ہے. ٹھیک ہے، سیم اسی طرح P1 کے اوپر، اس پرائس کے اوپر، فکس پرائس کے اوپر، جہاں پہلے یہ
चेंज इन क्वांटिटी सप्लाइड जो सा आया था ये इतना आया था हमारे पास, लेट से इसको हम 7 ले लेते हैं, ठीक है, 7 है हमारे पास, तो यहाँ पे जाके ये कितना हो गया, 10 हो चुका है। सेम पॉइंट्स के ऊपर, सेम प्राइसेस के ऊपर पूरी की पूरी कर्व शिफ्ट कर चुकी है, ठीक है। तो ये राइट की जानब भी मूव कर सकती है, ये लेफ्ट की जानब भी मूव कर सकती है। वो मैंने आपको बता दिया है कि राइट की जानब मूव करेगी तो क्वांटिटी सप्लाइड बढ़ेगी, लेफ्ट की जानब होगी तो क्वांटिटी सप्लाइड कम होगी। अब देखें चेंज इन प्राइस ऑफ अ गुड और सर्विस। अब हम बात करें कि प्राइस में चेंज आ रहा है, ठीक है, ये प्राइस में P नोट से P1 पे चली गई, तो हम क्या बात करेंगे, चेंज इन, ये होगा चेंज इन क्वांटिटी सप्लाइड, ये होगा चेंज इन क्वांटिटी सप्लाइड एंड दैट विल बी मूवमेंट अलोंग द कर्व। ये मूवमेंट अलोंग द कर्व हो रही है, यहाँ पे कम हो रही है, प्राइस डाउन है और नीचे डाउन, प्राइस कम हुई तो ये हमारे पास क्वांटिटी सप्लाइड भी कम होगी, ठीक है। लेकिन चेंज इन अदर डिटर्मिनेंट्स लाइक कॉस्ट है, ठीक है, इनपुट प्राइसेस है, टेक्नोलॉजी है, प्राइसेस ऑफ रिलेटेड गुड्स एंड सर्विसेज है, उससे क्या होगा, उससे आपकी शिफ्ट जो सी है वो जो सी आपकी कर्व है वो शिफ्ट कर जाएगी। जिस तरह ये कर्व यहाँ से उठ के यहाँ पे भाग गई, ठीक है, तो ये हमारे पास क्या आता है, ये देखें कर्व जाके हमारी यहाँ से उठ के आगे चली गई है, तो इसको हम कहते हैं शिफ्ट ऑफ द कर्व, और दैट वुड बी चेंज इन सप्लाई, इसको हम चेंज इन सप्लाई कहेंगे। अलोंग द कर्व जो सा होता है उसको चेंज इन क्वांटिटी सप्लाइड कहते हैं, ठीक है, और जो से लॉ ऑफ डिमांड हमें बताता है, और जो से कर्व जब टोटल शिफ्ट हो जाती है उसको हम कहते हैं चेंज इन सप्लाई। सो दैट वाज ऑल अबाउट टुडे, ये हमारा टॉपिक था। इसका जो सा नेक्स्ट टॉपिक है दैट इज मार्केट इक्विलिब्रियम वर्सेस डिसइक्विलिब्रियम, ठीक है। इसमें डिमांड एंड सप्लाई की जो सी कंबाइंड कर्व्स होंगी हम उनको डिस्कस करेंगे, एंड दैट इज क्वाइट कम्प्लेक्स। जो सभी हमने इसकी डिस्कस किया इससे बहुत ज़्यादा वो कम्प्लेक्स चीज़ें हैं, ठीक है, आप ग्राफ भी देख सकते हैं। तो इस वीडियो को जब मैं बनाऊंगा तो इसका भी लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। लॉ ऑफ डिमांड मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, हम उस पर वीडियो एक बना चुके हैं पहले, उस लॉ ऑफ डिमांड की जो सी वीडियो है वो भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन है, आप उसको क्लिक करके जाके देख सकते हैं, और जैसे ये वीडियो हमारी रेडी होगी वो भी मैं लिंक के अंदर मेंशन कर दूंगा। होपफुली आपको वीडियो लाइक्स पसंद आई होगी। अगर कोई क्वेश्चन है आप मेंशन कर सकते हैं उस क्वेश्चन को, और काइंडली चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू।